बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, परफेक्ट टीवी के साथ मैं हूं आपकी होस्ट रुकैया बलोच और आप देख रहे हैं प्रोग्राम आवर प्राइड। जैसा कि आप जानते हैं कि आवर प्राइड में हम उन नौजवानों को दावत देते हैं जिन्होंने बलूचिस्तान के लेवल पे या पाकिस्तान के लेवल पे कुछ करके दिखाया, कुछ अपने टारगेट अचीव किए या फिर बलूचिस्तान या पाकिस्तान का नाम रोशन किया। नाजरीन, जो हमारे साथ आज मौजूद हैं उनका तारुफ कराने से पहले मैं कुछ कहना चाहूँगी। हर बेटी के नाम, हर औरत के नाम, हर बहन के नाम मैं यही कहना चाहूँगी कि मैं माँ हूँ, मुझ में है ममता भी। मैं माँ हूँ, मुझ में है ममता भी। मैं बेटी हूँ, मुझ में है असमत भी। मैं बहन हूँ, मुझ में है गैरत भी। मैं एक औरत हूँ, मुझ में है मरियम फातिमा भी। नाजरीन, औरत का जहाँ जिक्र आता है ये 4 हरूफ का एक लफ्ज़ है, लेकिन इसके मानी बहुत मानी खेज हैं। मैंने इसलिए कहा क्योंकि औरत जिस माशरे में पलती है, जवान होती है और उसी माशरे में सर्व करती है अपने बाप के लिए, अपने भाई के लिए, अपने बेटे के लिए, अपने शोहर के लिए। और वही औरत जहाँ, वही बेटी, वही औरत जहाँ बाप का बेटा बनना पड़ा तो उसने करके दिखाया, जहाँ अपने बच्चों का बाप बनना पड़ा तो उसने करके दिखाया। तो आज हमारे साथ ऐसी ही इंस्पायरेशन, ऐसी ही हिम्मत व बहादुरी से सरशार बलूचिस्तान की बेटी और फर्स्ट बाइकर गर्ल ऑफ बलूचिस्तान हमारे साथ मौजूद हैं, खुदीजातुल कुबरा बुगटी। आइए उनसे जानते हैं उनकी कहानी, उनकी ज़ुबानी। अस्सलाम वालेकुम खुदीजा। वालेकुम अस्सलाम। वेलकम टू परफेक्ट स्टूडियो। थैंक यू सो मच आपको बुलाने का। कैसी हैं? ठीक है अल्हम्दुलिल्लाह। आप कैसी हैं? खैरियत से? अल्लाह का शुक्र है। खुदीजा, बीइंग अ बलोच, आप बलोच फैमिली से ताल्लुक़ रखती हैं, तो पहला क्वेश्चन मेरा यही है कि कितना मुश्किल होता है ये सब करना, क्योंकि कबायली सोच हमारे पास मौजूद है। मैं ये नहीं कहती कि वो सोच गलत है, लेकिन हाँ थोड़ी सी कंजर्वेटिव है। तो कितना आपको मुश्किल हुआ और ये सोच कहाँ से आई कि मैंने अब करना है, मैंने अपने बाप का बेटा बन के दिखाना है? बिल्कुल, आप कह रही हैं कि जैसे हम लोग बलोच फैमिली से बिलोंग करते हैं, तो ये था कि मैट्रिक मैंने किया था, मैं वहीं से स्टार्ट करती हूँ। जब मैंने मैट्रिक किया तो उसके बाद फाइनेंशियल इश्यूज थे कि भाई छोटे थे और बाप, मतलब जो मेरे वालिद साहब हैं जी, उनके लिए इतना अफोर्ड करना तो बहुत टफ था कि वो सारी स्टडीज़ को हमारी अफोर्ड करते, फिर वैन का फीस, ये सब कुछ बहुत टफ था। तो फिर मैंने सोचा कि बाइक चला लेती हूँ। बाबा से जब बात की तो अल्हम्दुलिल्लाह से उन्होंने जो है बात मान ली मेरी। तो इस तरह के माशरे में जब मैंने बाहर निकलने का सोचा कि बाइक पे ही निकलूंगी, तो फिर ये था कि इधर उधर से क्रिटिसिज्म बहुत आई, बिल्कुल बहुत ज़्यादा आई। लेकिन ये था कि अम्मी और अब्बू अल्हम्दुलिल्लाह बहुत ज़्यादा सपोर्टिव थे। और आज भी मैं यही कहती हूँ कि मुझे यहाँ तक अगर मैं पहुँची हूँ तो अपने अब्बू की वजह से पहुँची हूँ, और उनका बहुत बड़ा हाथ था मेरे पीछे कि ये सोच लाने में कि उन्होंने ही इतनी हिम्मत दी थी कि मैं उनके सामने जाके एक बात रख सकूँ ना, कि आप में इतनी करेज तो होनी चाहिए कि अगर आपको कहीं से करेज मिलती तब आप जाके कोई बात रखते हैं। तो उन्होंने इतना करेज मुझ में डाला था कि मैं जाके अपनी बात उनके सामने मैंने रखी, तो उन्होंने वो बात मान ली। तो यहाँ पे 2 ऑप्शंस आ सकते थे कि यस और नो, तो वो भी था, लेकिन उन्होंने यस कर दिया। तो इट वाज आई वाज लकी कि उन्होंने मेरी बात मान ली थी। बिल्कुल जी। और ये मतलब हम कहते हैं कि एक लड़की का इस माशरे में बाइक चलाना या कार चलाना, मतलब हम कहते हैं कि अगर कार चला रही है या पायलट है ये इट्स ओके, बट लेकिन अगर बाइक चला रही है तो ओके नहीं है। ये आप क्या समझती हैं, क्या हमारी डिप्लोमेटिक सोच है? क्यों साइकिल चलाना खराब है, क्यों बाइक चलाना खराब है? यही बात है ना, मैं भी वही कहती हूँ कि अगर एक औरत बाइक के पीछे बैठती है अपने बाप के या भाई के पीछे, अगर उसको कभी जरूरत पड़ती है तो वो खुद चला के भी बाहर जाए ना। बिल्कुल। तो क्यों हमारा माशरा इस चीज को रोकता है कि आप अपनी बेटी को कार चलाने के लिए छोड़ते हैं, आप अपनी बेटी को जहाज चलाने के लिए छोड़ते हैं, तो बाइक फखर से कहते हैं। और जब आपको जरूरत पेश आती है तो आप बाइक के लिए उसमें शर्मिंदगी क्यों महसूस करते हैं? जैसे हम लोग फील करते हैं ना कि हम कहते हैं कि जो भी प्रोफेशन है आप उसको जो है वो करो कि उसमें इज्जत है हर चीज में। आप खुद को उस चीज का ये ना समझो कि अगर कोई छोटा काम कर रहा है या बड़ा काम कर रहा है, तो बाइक भी वही है कि बाइक क्या है, छोटी, और कार क्या है, बड़ी सवारी है। तो अगर आप उसको एज अ प्राउड फील करके लोगों को बताते हो तो फिर बाइक क्यों इतना मायूब समझा जाता है? तो आप उस चीज को भी एक्सेप्ट करो ना, माशरे को इस चीज को एक्सेप्ट करना चाहिए। बिल्कुल बिल्कुल करना चाहिए। क्या कभी आपके वालिद साहब या वालिदा ने या कभी किसी खानदान में आपको सुनने को मिला कि लोग क्या कहेंगे?
تم بائک چلاؤ گی کیا کہیں گے؟ ماں نے کہا، باپ نے، بھائی نے، کسی نے بھی؟ اچھا لوگ کیا کہیں گے یہی والی بات ہے جس نے مجھے یہ کپڑے پہنا دیے نا، کہ لڑکوں کے کپڑے انہوں نے پہنا دیے کہ میں باہر اگر نکلوں گی تو میں لڑکوں کے کپڑے پہن کے ہی نکلوں، بائک پہ لڑکیوں کے کپڑے نہ پہنوں، تاکہ لوگ بری بری باتیں نہ کریں میرے پیچھے، یا ادھر ادھر سے کوئی نیگیٹو پوائنٹس نہ آئے۔ پھر بھی اس کے پیچھے بھی بہت زیادہ پوائنٹس آئے تھے۔ بالکل بابا نے تو نہیں کہا تھا، امی نے بھی نہیں کہا، انہوں نے ہمیشہ الحمدللہ سے سپورٹ ہی کیا مجھے، لیکن یہ ہے کہ وہ والی پوائنٹ تھی جس نے مجھے یہ بوائز کا گیٹ اپ کروایا، مطلب پہنایا، کہ میں اسی کو اختیار کر کے چلا رہی ہوں ابھی۔ بالکل، خدیجہ نے بہت اچھی بات کی۔ اس پہ میں ایک بات کہنا چاہوں گی کہ ہمارے معاشرے میں کیوں یہ چیز بہت زیادہ عام ہے کہ ہم اگر گیٹ اپ چینج کریں تو اٹس اوکے، اگر لڑکیوں کے گیٹ اپ میں جائیں تو بہت ایک گندی نگاہ سے میں دیکھا جاتا ہے، مطلب کہ اس مرد کی نگاہ سے، مطلب سب مردوں کو میں برا نہیں کہتی، میں اپنے بابا کی وجہ سے یہی ہوں، یہ اپنے بھائی اور بابا کی وجہ سے یہی ہیں، ہم ان مردوں کی بات نہیں کر رہے۔ کچھ مرد ہوتے ہیں محافظ ہوتے ہیں، جیسے باپ ہوتا ہے، بیٹا ہوتا ہے، شوہر ہوتا ہے، کچھ دوست ہوتے ہیں، کچھ کلیگ ہوتے ہیں، کچھ مرد ہوتے ہیں بہت آپ کو سپورٹ کرتے ہیں، چاہے وہ آپ کے رشتہ دار نہ بھی ہوں۔ میں ان مردوں کی بات کر رہی ہوں جو کہتے ہیں کہ عورت ہر حال میں بری ہے، میں ان مردوں کی بات کر رہی ہوں۔ تو کیوں ہمارا معاشرہ اس وقت ناظرین آزاد ہوگا جب یہ خدیجہ اسی گیٹ اپ میں باہر نکلے گی، مطلب یہ کہ یہ گرل ہے، گرل کے گیٹ اپ میں باہر نکلے گی، یہ کیوں اس کو گیٹ اپ چینج کرنا پڑ رہا ہے؟ ہمارا معاشرہ کیوں اتنا نیرو مائنڈڈ ہے کہ ہم لڑکی کو ایز اٹ از قبول کیوں نہیں کرتے؟ کیوں یہ اپنے گیٹ اپ میں بائک نہیں چلا سکتی؟ تو یہ المیہ ہے، یہ آپ نے بھی بہت سٹرگل کیا اس پہ۔ بالکل بہت زیادہ سٹرگل، میں بھی وہی کہتی ہوں نا کہ کب ہمارا معاشرہ اپنے مائنڈ کو چینج کرے گا کہ ہم جو ہے اپنے گیٹ اپ چینج کر کے نہ نکلیں۔ بالکل، ایون ہمارے اگر آپ بلوچستان میں دیکھیں بیڈمنٹن کے جو پلیئرز ہیں وہ بھی اسی طرح ہی ہیں، کہ اگر آپ ملائکہ زاہد کی بات کریں، فرسٹ فیمیل باکسر ہے ہمارے بلوچستان کی، تو وہ بھی تو بوائز کا گیٹ اپ اختیار کر کے نکلتی ہے۔ تو یہ ہے کہ ہمارے معاشرے کو تھوڑا اپنے مائنڈ سیٹ چینج کرنا پڑے گا اس حوالے سے کہ ہم باہر نکلیں گے تبھی ہم باہر جا کے فیمیلز کو سرو کریں گے۔ اب میل فیمیل کو تو سرو نہیں کرتا، اگر آپ لوگ کو یہ پوائنٹ ہے کہ فیمیل جو ہے گھر میں بیٹھے گی تو پھر وہ اسی فیمیل کو کیسے سرو کر سکتی ہے؟ تو یہ والی بات بھی آتی ہے نا کہ باہر اگر جائیں گے ہم، اگر اپنی فیمیل کو ڈاکٹر کے پاس لے کے جائیں گے، ڈاکٹر فیمیل ڈاکٹر ہی چیک اپ کرے اس کی، تو پھر آپ فیمیل کو باہر ایکسیپٹ کریں نا۔ بالکل یہ والی بات ہے، بالکل یہ بڑی بات ہے کہ آپ فیمیل کو ایکسیپٹ کریں، چاہے وہ بڑا کام کر رہی ہیں یا چھوٹا کام کر رہی ہیں، ہمیں کھلے دل سے اس کو ایکسیپٹ کرنا چاہیے۔ بالکل، اس میں ایک ٹیلنٹ ہے تو آپ اس ٹیلنٹ کو ایکسیپٹ کرو، اور یہ ہے کہ وہ اس سے آپ کے لیے بہت، آپ کی اکانومی میں بہت زیادہ ایفرٹ ڈالے گی، اس طرح بھی آپ کو بہت زیادہ سپورٹ کرے گی۔ فیمیلز کو اب جو خاندان ہے، آپ کی فیملی ہے، اب کیا کہتی ہے؟ مطلب ہٹ کے، ماں باپ سے ہٹ کے جو آپ کا پورا خاندان ہے وہ اب کیا کہتے ہیں؟ کیونکہ لوگ آپ کو اپریشیٹ کر رہے ہیں، ہم آپ کو اپریشیٹ کر رہے ہیں، پرفیکٹ ٹی وی نے آپ کو آج بلایا ہے اور ڈفرینٹ آپ کے رپورٹس پوری دنیا نے بنائی، تو کیا کہتے ہیں اب؟ اچھا، پہلے کرٹیسزم تھی، اب جب بہت زیادہ مطلب اپریسیشن ملی، ایوارڈز وغیرہ ملے، تو اب وہی لوگ جو ہے لوگوں کے سامنے مجھے اپنا پراؤڈ فیل کر کے وہ کرتے ہیں کہ بھئی یہ میری کزن ہے، ہاں یہ ہماری رشتہ دار ہے، یہ ہماری فیملی سے بلونگ کرتی ہے، یہ ہمارے کاسٹ سے بلونگ کرتی ہے۔ اب وہی لوگ تو آپ لوگ اب اگر ایکسیپٹ کرتے ہیں کہ میں جس مقام تک پہنچی ہوں تو اس سے پہلے بھی ایکسیپٹ کرنا چاہیے تھا۔ بالکل، جب ہم نیو کام کرتے ہیں، کوئی کچھ نیا کرتے ہیں تو یقیناً ہمارے معاشرے کو برا لگتا ہے، اور اسپیشلی ہمارے رشتہ داروں کو، خاندان کو برا لگتا ہے کہ کیوں کر رہی ہے، اسپیشلی ایک لڑکی اور بھی بلوچ کیوں کر رہی ہے۔ جب کامیاب ہوتے ہو تو وہی رشتہ دار کہتے ہیں کہ یہ میری رشتہ دار ہے یا میری کزن ہے۔ تو خدیجہ آپ پڑھ بھی رہی ہیں ساتھ ساتھ، کیا کر رہی ہیں؟ ہمارے ناظرین کو تھوڑا بتائیے کہ آپ کیا کر رہی ہیں؟ میں خود بی ایس کر رہی ہوں، ابھی بی بی اے کی اسٹوڈنٹ ہوں، تو میں وہیں کر رہی ہوں، آگے بھی کنٹینیو رکھنا ہے بی بی اے کر رہی ہیں انشاءاللہ۔ جی اچھا، تو مشکل ہوتا ہے کہ ساتھ ساتھ آپ اکیڈمی بھی چلا رہی ہیں، سکھا رہی ہیں دوسرے بچیوں کو، تو کیسا آپ کا ایکسپیرینس رہا ہے؟ بس مینیج ہو جاتا ہے کہ آپ کسی چیز کے لیے اسٹرگل کرتے ہیں تو مصروفیت زیادہ ہوتی ہے، جیسے فرینڈس کہتے ہیں کہ بھئی آپ ہمیں ٹائم نہیں دیتی، تو یہ والی شکایت وغیرہ ہوتی ہیں، لیکن یہ ہے کہ ورک اینڈ لائف کو بیلنس کیا ہوا ہے کچھ حد تک، ٹف ٹائم گزر رہا ہے، انشاءاللہ آسانیاں ہوں گی۔ اچھا، آپ نے اکیڈمی کھولی ہے ریسنٹلی، تو اس میں آپ بائک سکھا رہے ہیں فیمیلز کو، بچیوں کو، تو ان کے والدین کیا کہتے ہیں؟ کبھی آپ کی ان سے بات ہوئی؟ ان کی اب رائے کیا ہے؟ کیا چینج ہو چکی ہے یا کیوں سکھانا چاہ رہے ہیں؟ آپ نے پوچھا ہے ان سے؟ اچھا، یہ ہے کہ جو پیرنٹس آتے ہیں تو ان کا یہ مائنڈ سیٹ ہے کہ ہماری بچیاں انڈیپینڈنٹ بنیں، اگر وہ اسٹڈیز کے لیے باہر نکل رہی ہیں تو خود جاگیں،
मतलब वो जो लोकलों में बसेस पे धक्के खाना वो सब कुछ, अब वो उस चीज़ को एक्सेप्ट नहीं कर रहे। वो चाहते हैं कि उनकी बच्चियां भी जो हैं आगे बढ़ें और कुछ खुद करें। बिल्कुल, खुद कमाएंगी तो फिर आना जाना भी खुद ही करें। हाँ, तो ये कब तक भाइयों पे डिपेंड करें, कब तक अपने बाबा पे डिपेंड करें कि मुझे पहुंचाएं, मुझे यहाँ पहुंचाएं, मुझे यहाँ जाना है। बिल्कुल, लड़कियों को करना चाहिए। कब तक हम डिपेंड करेंगे जी। और खुदीजा, कितना प्राउड फील होता है आपको कि आप कहीं भी जाते हो या बाबा को कहीं जाना होता है तो वो आपको कहते हैं कि खुदीजा मुझे पहुंचा के आओ, तो कितना प्राउड फील होता है आपको? बहुत अच्छा फील होता है। बाबा तो अल्हम्दुलिल्लाह से खुद ही चले जाते हैं, लेकिन ये है कि अम्मी वालों को, बहनों को, उनको जब ज़रूरत पेश आती है तो मैं उसी वक्त निकल जाती हूँ, उनको लेके जाती हूँ। अच्छा। तो बहुत अच्छा फील होता है। जैसे आज भी अगर मैं गई थी डॉक्टर के पास तो उन्होंने भी यही बात की कि बच्चे आपने ये कपड़े क्यों वैसे, जब मैंने उनको बताया तो बहुत अच्छा वो फील करते, बहुत ज़्यादा अप्रिशिएट भी उन्होंने मुझे किया। तो इवन मेरी अम्मी को भी बहुत अच्छा लगा कि बाहर बेटी को बहुत अच्छा अप्रिशिएट किया जाता है लोगों के सामने। बिल्कुल, तो उनको भी बहुत अच्छा लगा। ये इसने बहुत ज़्यादा आसानियाँ पैदा कर दी हमारे लिए, मेरे घर में, सिस्टर्स के लिए, अम्मी के लिए, मेरे अपने लिए बहुत ज़्यादा टाइम बहुत ज़्यादा मतलब बच जाता है मेरे पास। तो ये चीज़ बहुत हुई। अच्छा, अभी आप जब गाँव जाती हैं तो क्या सुनने को मिलता है? अब जब मैं गांव जाती हूँ तो फिर ये है कि अब वो लोग एक्सेप्ट कर चुके हैं, अब वो लोग बहुत अच्छा अब अप्रिशिएट करते हैं। नजरिया चेंज हो गया। नजरिया शुरू में कहते थे लड़की है, लड़कों के कपड़े पहन के बाहर निकलती है, कभी एक्सीडेंट हो गया रोड पे फिर क्या होगा। तो इस तरह की बहुत ज्यादा बातें वो लोग करते थे। मैं उस वक्त यही होता था कि मेरे बाबा अल्हम्दुलिल्लाह से हमेशा मुझे सपोर्ट करते थे अब्बू, तो मैं उस जगह से उठ जाती थी, वही अब्बू उनको जवाब वगैरह दे देते थे, तो मैं उन चीज़ों को छोड़ के बस उठ जाती थी। कभी कभार ऐसे भी होता था कि मैं 2-3 मरतबा इस तरह हुआ था कि मैंने कहा कि मैंने बाइक नहीं चलानी, बस है। तो दिल बर्दाश्त हो गया, बहुत ज़्यादा, इतने ज़्यादा लोग आप बातें सुनो तो जाहिर है डिसपॉइंट हो जाता है, डिसअपॉइंट इंसान हो जाता है। लेकिन ये कि टीचर्स ने बहुत अप्रिशिएट किया, मैं इस चीज़ को बहुत ज़्यादा वो करती हूँ कि टीचर्स ने मुझे बहुत अप्रिशिएट किया अब्बू वालों के साथ। टीचर्स वही जो आप बीबीए कर रहे हैं, वही यूनिवर्सिटी की टीचर्स या स्कूल की टीचर्स? अकेडमीज वगैरह में जाती थी तो वहाँ पे टीचर्स ने बहुत ज़्यादा सपोर्ट किया। अच्छा। और बहुत ज़्यादा अप्रिशिएट भी किया। अच्छा, क्या ऐसे लोग या ऐसी लड़कियां आपको मिली हैं जिन्होंने कहा है कि खुदीजा आप ही हमारी इंस्पिरेशन है, आपसे हमें मोटिवेशन मिला है? बहुत ज़्यादा। आपको पता है मैं यूनिवर्सिटी में जब जाती हूँ तो आते जाते कभी कभार ये होता है कि दूर दूर से लड़कियाँ आवाज़ें दे रही होती हैं, हेलो हम आपकी बहुत बड़ी फ़ैन हैं। तो अब बहुत ज़्यादा लड़कियां आके मुझे बोलती हैं आप हमारी इंस्पिरेशन है। और ये है कि बहुत सारी फ्रेंड्स ये भी कहती हैं कि आपकी वजह से हम आपको एज एग्जांपल रखते हैं अपने पेरेंट्स के सामने कि ये लड़की कर रही तो आप हमें भी बहुत सारी चीज़ों को अलाउ करें। बिल्कुल। तो वो एज एग्जांपल भी रखती हैं, तो मुझे ये चीज़ बहुत अच्छी लगती है। अगर मैंने जितना स्ट्रगल किया है, लेकिन ये है कि मेरी वजह से दूसरों को फायदा तो हो रहा है कम से कम। बिल्कुल, जिन लड़कियों को होना था बिल्कुल दूसरे इंस्पायर हो रहे हैं, ये बहुत अच्छी बात है, अपने आप में ही एक फख्र की बात है। फख्र की बात है, बिल्कुल अल्हम्दुलिल्लाह। अच्छा खुदीजा, आप रात में भी मोटरसाइकिल चलाती हैं, सुबह सुबह भी जब भी कोई काम हो तो आप घर से बाहर निकलती हैं, तो डर लगता है? शुरू में लगता था लेकिन अब नहीं लगता, अब अल्हम्दुलिल्लाह बस सीख गई, रिलैक्स हो गए, अब रिलैक्स अल्हम्दुलिल्लाह। ये है कि आपको पता है माहौल थोड़ा चेंज है, बिल्कुल, चोरी वगैरह का खौफ वो चीज़ें होती हैं, लेकिन अदरवाइज बाकी ये है कि मैं रिलैक्स फील करती हूँ। क्योंकि ये था ना, इसमें एक स्टोरी मैं आपको बताती हूँ कि मैं आ रही थी स्टूडेंट्स अकेडमी में, स्टूडेंट थी फर्स्ट ईयर की। तो शुरू में मैं रात के वक्त, तो आदत भी नहीं है वैसे, हम लड़कियां कितना डरती हैं रात के वक्त, तो फिर ये हुआ था कि मैं आ रही थी तो अब्बू को मैंने कॉल की कि आप जो है रोड पे आ जाएं। अच्छा। अब्बू आए रोड पे, कहते कि क्या हुआ है। मैंने कहा आप ना भी या बाइक पीछे बैठे या आप खुद चलाएं, अंदर जाएंगे तभी गली में, वैसे मैं डर रही हूँ, आगे स्ट्रीट लाइट्स नहीं है, गलियों में तो नहीं होती इतना। तो फिर ये था कि बाबा ने कहा नहीं आप खुद जा सकती हैं और आप खुद चली जाएं। तो उस दिन से मुझे और ज़्यादा करेज हुआ कि फिर मुझे ये नहीं होता था कि अब्बू कहेंगे कि आप लेट आ रही हैं, ये सब कुछ। बस ये था कि मैं अपने अब्बू को बता देती थी कि यहाँ तक मैं पहुँची हूँ, कॉल पे बता दिया। बाकी ये है कि फिर मैं उस चीज़ को मैनेज कर रही थी। कितने भाई हैं आपके? छोटे? जी मेरे भाई छोटे हैं सारे, माशाल्लाह 7 हैं, लेकिन सब छोटे हैं मुझसे। तो इस वजह से आपने सोचा कि क्यों ना मैं बेटा बन के दिखाऊं? बेटा बन के दिखाऊं, बिल्कुल। अच्छा माशाल्लाह। ज़रूरत है इसकी। खुदीजा, स्टडी में आप क्या सोचती हैं कि जो लोग ये सोचते हैं ना कि हम अगर ये काम करें तो स्टडी पे इफेक्ट होगा, जैसे आप घर के सारे काम करती हैं, बाहर जाती हैं, तो आप उन लड़कियों को क्या कहना चाहेंगी कि मैनेज करना सीखें, या आप अपना टाइम टेबल कैसे बनाते हैं, जी क्या करती हैं? ये है कि स्टडीज़ के साथ आप और चीज़ें कर सकती हैं। आप अगर कहते हैं ना कि लड़की जो है घर में आके काम नहीं करेगी, सिर्फ स्टडीज़ कर रही है, तो मैं ये चीज़ को नहीं मानती। वो आके घर में सोशल मीडिया ही यूज़ करेगी। आपको जितना टाइम फजूल टाइम मिलता है आप उतनी फजूल चीज़ों में इन्वॉल्व हो जाते हो।
آپ جتنا اپنی لائف کو بزی رکھو گے اتنا ہی آپ کی لائف کے لیے پروڈکٹیو ہوگا اور آپ خود بھی پروڈکٹیو بنیں گے. تو آپ کو جو ہے جتنا کوشش کریں بزی شیڈیول بنائیں اپنا. تو میں جیسے اکیڈمی جاتی ہوں, خود بھی پڑھتی ہوں, یونیورسٹی جاتی ہوں, اور اس کے ساتھ ساتھ میں آپ کو بتاؤں کہ میں خود ڈریس ڈیزائنر بھی ہوں, کپڑے بھی اسٹچ کرتی ہوں. تو ابھی انشاءاللہ اس چیز کی طرف بھی میں جاؤں گی. آپ نے اسٹڈی کی ہے ڈریس ڈیزائننگ کی؟ نہیں اسٹڈی نہیں ہے, اپنا ایک ہابی تھا, اسی کو ساتھ ٹیلنٹ ہے مطلب آپ میں. اچھا, ابھی آپ چاہ رہی ہیں کہ آپ اس فیلڈ میں بھی آئیں؟ جی انشاءاللہ. تو میں نے اسی چیز کو آگے لے کے چلنا ہے, اسٹڈیز کے ساتھ ساتھ اس چیز کو بھی. کبھی مجھے فری ٹائم ملتا ہے میں وہیں کپڑے سلائی وغیرہ کر لیتی ہوں. مطلب آپ فری نہیں ہوتی؟ نہیں, فری ٹائم نہیں بچتا. اچھا خدیجہ, لوگ کیا کہیں گے, دوبارہ میں اس پہ آؤں گی, اس جملے کو کیسے ہمارے معاشرے میں اوور کم کیا جا سکتا ہے؟ اس ساری جو لوگ کیا کہیں گے کہ پیچھے کھیل ہے, ایک ڈرامہ ہے, ایک تنقید کا پورا سیلاب ہے, کیسے اوور کم کیا جا سکتا ہے آپ کی نظر میں؟ آپ ایسے, ہم لوگ ایسے کر سکتے ہیں کہ آپ کو جو چیز کرنا ہے آپ اس کو اپنے پازیٹیو وے سے اسٹارٹ کریں اور اس کو آگے لے کے جائیں, تو لوگوں کا نظریہ خود بخود چینج ہوتا جائے گا. 1 سال لگے گا, 2 سال لگیں گے, جتنا ٹائم لگنا ہے لگے گا, لیکن یہ ہے کہ آپ تک آپ اپنے خود وہ گیو اپ نہیں کرنا. باقی یہ کہ لوگوں کی مائنڈ سیٹ کچھ حد تک چینج کر سکتے ہیں آپ, لیکن یہ ہے کہ آپ اپنے لائف میں جو کچھ کرنا چاہتے ہیں آپ خود کوشش کریں, اس کی طرف جائیں, پھر لوگ ایکسیپٹ کریں گے. آپ راستہ چنیں گے تبھی منزل کی طرف جائیں گے نا, راستے میں گریں گے اٹھیں گے تبھی کچھ ہوگا. ایسے تو نہیں ہو سکتا کہ آپ گھر میں بیٹھے ہوئے ہیں آپ کہیں گے کہ میں نے منزل تک پہنچنا ہے. تو آپ نے راستوں کو طے کرنا ہے, کانٹے بھی آئیں گے, سب کچھ آئے گا. بالکل. اور جو ہمیں دیکھ رہی ہے ناظرین, ہمیں اسپیشلی جو لڑکیاں میں دیکھ رہی ہیں جو آنا چاہتی ہیں, سیکھنا چاہتی ہیں, یا مطلب ایک شوق ہوتا ہے نا لوگوں میں, ایک کریز بھی ہوتا ہے, مجھ میں بھی تھا کہ میں بائک چلاؤں, ابھی بھی مجھ میں ہے. تو اگر میرے جیسے لوگ آپ سے سیکھنا چاہیں تو آپ کیا کہنا چاہیں گے, وہ کیا میسیج دینا چاہیں گے, یا ان کی پیرنٹس ان کو سپورٹ نہیں کر رہے, فیملی والے ان کو سپورٹ نہیں کر رہے, تو آپ انہیں کیا میسیج دینا چاہیں گی کہ کیسے انہیں اعتماد ملے؟ میں ان کو یہی کہنا چاہوں گی کہ وہ آئیں, اس فیلڈ میں آئیں, اس فیلڈ میں کچھ برا نہیں ہے. کہ آپ بائک چلاتے ہیں تو اس میں کچھ بھی برا نہیں ہے, آپ آئیں. پیرنٹس کو ہر جگہ پہ پیرنٹس کو سپورٹ کرنا چاہیے, اور یہی پیرنٹس ہی ہمیں یہاں تک لاتے ہیں, جہاں تک ہم پہنچتے ہیں ہمارے پیچھے ہمیشہ پیرنٹس ہی ہوتے ہیں. آپ جس بھی لڑکی سے پوچھو کہیں گے فادر ہوں گے یا مدر ہوں گے, تو دونوں کا کردار ہوتا ہے ہماری لائف میں ہمیشہ سے. تو میں ہی کہتی ہوں کہ جن لڑکیوں کو اس چیز کا شوق ہے وہ آئیں, ہم نے انسٹیٹیوٹ کھولا ہے انہی کے لیے کھولا ہے, وہ آ سکتی ہیں, وہ آئیں, سیکھیں, اور اپنے پیرنٹس کو بتائیں کہ بھئی ہم اگر ویسے باہر نکل سکتے ہیں تو بائک پہ بھی نکل سکتی ہیں. بائک پہ کچھ برا نہیں ہے, اٹس ایزی, مطلب ایک تو آسان ہے, دوسرا چیپ ہے, آپ آسانی سے نکل جاتے ہو, ٹریفک میں بھی اتنا بڑا مسئلہ نہیں ہوتا آپ کو. بالکل. تو ان کو میں یہی کہنا چاہوں گی کہ وہ آئیں, کچھ ایشو نہیں ہوگا اس میں. اچھا خدیجہ, آپ فرسٹ بائکر گرل ہیں بلوچستان میں, تو آپ انسپائریشن بھی ہیں لڑکیوں کے لیے. کیا ایسا ہوا ہے کہ گورنمنٹ آف بلوچستان نے آپ کو بلا کے کچھ انکریج کرنے کے لیے آپ کو ریوارڈ دیا ہو, یا کچھ نیوز نے, کسی بھی نیوز ایجنسی نے, یا ایسا ہوا ہے آپ کے ساتھ کچھ انکریج دیا, کچھ ریوارڈ آپ کو دیا؟ اچھا, اس حوالے سے میں کہوں گی کہ جو بہت سارے نیوز چینل سے انٹرویوز وغیرہ کیے, بہت ساروں نے یہ بھی کہا تھا کہ ہم جو ہے دیں گے, کسی نے کہا تھا ہاں دیں گے, اسکالرشپ دیں گے آپ کو, لیپ ٹاپ دیں گے, یا پاکستان کا ٹور کرائیں گے. تو اس طرح کی چیزیں بھی انہوں نے کہی تھی, لیکن یہ تھا کہ باتوں کی حد تک تھا وہ سب کچھ. تو صرف یہ تھا کہ عرب نیوز والوں نے جو کوریج کی تھی, ان کو میں بہت اپریشیٹ کرتی ہوں, اور آئی ایم ریئلی تھینکفل ٹو دیم کہ انہوں نے جو ہے ان کے ہی تھرو ایس ایس پی ٹریفک تھے سید گل خان آفریدی, انہوں نے ابو کو کال کی تھی اور بلایا تھا, اور انہوں نے لائسنس مجھے فری آف کاسٹ وہیں پہ دیے تھے. تو آئی ایم ریئلی تھینکفل ٹو ہم. اور عرب نیوز والوں کا بھی انہوں نے جو ہے ایک, مطلب اگر آپ انٹرویو لیا ہے تو اس کے پیچھے کچھ کوئی بینیفٹ ہوا ہے مجھے اس کا. باقی بہت سارے نیوز چینل والوں نے کہا تھا, اور وہ صرف باتوں کی حد تک تھا اور کچھ بھی نہیں. بالکل. میں ایک بات کہنا چاہوں گی سارے سے, ہم بھی میڈیا سے تعلق رکھتے ہیں, یہ نہیں ہے کہ آپ مطلب اگر نہیں دے سکتے تو آپ کسی کو لارا نہ لگائیں کہ ہم آپ کو یہ دیں گے, ہم آپ کو وہ دیں گے. یہ انٹرویو کے لیے نہیں مانگ رہی, کوئی بھی اگر ہوتا ہے آرٹسٹ ہوتا ہے یا کسی میں کوئی ٹیلنٹ ہوتا ہے خدیجہ, تو وہ ٹیلنٹ کا بدلہ نہیں مانگتا, صلہ نہیں مانگتا,
होता। हालांकि हमें करना चाहिए दूसरों के लिए कि माशाल्लाह इतनी हिम्मत करके, इतनी मतलब बहादुर हमारी नौजवान लड़की है और सबके लिए इंस्पायरेशन है, आगे आती है, तो हमें करना चाहिए। जो गवर्नमेंट ऑफ बलूचिस्तान है या NGOs हैं या उनके हाथ में है, इख्तियार वाले हैं, तो उनको देना चाहिए। बाकी आखिर में मैं आपसे ये क्वेश्चन पूछना चाहूँगी कि आप आगे अपने आप को कहाँ देखती हैं 5 साल में, या आप चाहती हैं कि मैं एक यूट्यूब चैनल खोलूँ या मैं किसी को इंस्पायर करूँ? जैसे आप सिखा तो रही हैं, बीइंग अ बलोच आपकी क्या सोच है कि मैं बलोच लड़कियों को क्या कहूँ, क्या मैसेज है उनके लिए, क्या मैसेज है मैं स्पेशली बलोच फीमेल्स के लिए? मैं बलोच फीमेल्स को ये कहना चाहूँगी कि हम जो है अपने उस पॉइंट ऑफ व्यू से निकल के बाहर आएँ। इवन मैं खुद बुगटी फैमिली से हूँ, तो आप हमारे कबायली इलाकों का आपको पता होगा किस छोटे इलाकों में हम लोग रहते हैं, और उसमें ये होता है कि फीमेल्स को एजुकेशन के लिए भी इतना नहीं छोड़ा जाता। तो मैं उसके हवाले से ये कहना चाहूँगी कि पेरेंट्स हमेशा सपोर्ट करें, पेरेंट्स के बगैर कुछ नहीं हो सकता। पेरेंट्स उनको सपोर्ट करें, वो खुद भी इतना पॉजिटिव रहें कि पेरेंट्स जो है उन पे एतमाद कर बिल्कुल सकें। बिल्कुल, हमेशा एतबार को बरकरार रखें। बिल्कुल, आप जो है अपने दायरे से बाहर ना निकलें, आपने हमेशा पॉजिटिव चीज़ की तरफ आपने चलना है। दूसरा ये है कि 5 साल वाली बात आपने की कि आफ्टर 5 ईयर, तो मैं खुद अपने स्टडीज़ में आगे जाना चाहती हूँ कि मैं एक CSP ऑफिसर बनूँ। मेरा खुद अपना ही शौक़ है कि मैं CSS करूँ, तो अल्लाह पे है कि वो करेंगे कि उस मकाम तक पहुँचाएँ। बाकी ये यूट्यूब चैनल के हवाले से कुछ पॉइंट्स हैं, देखते हैं कि क्या होता है उसके हवाले से। खुदीजा, बहुत शुक्रिया, आप पर स्टूडियो में आई, परफेक्ट टीवी को टाइम दिया, आपका बहुत शुक्रिया और विश यू ऑल दी बेस्ट। इंशाल्लाह हमारी दुआएं आपके साथ हैं कि इंशाल्लाह आप बहुत कामयाब होंगी, बहुत आगे जाएंगी। बहुत शुक्रिया। जी नाजरीन, खुदीजातुल कुबरा बुगटी हमारे साथ थी, और मैं यही कहना चाहूँगी पेरेंट्स को भी कि अपनी बेटी को आप परवान चढ़ाते हैं, आप उन्हें पालते हैं, बड़ा करते हैं, लेकिन उन पे एतमाद नहीं करते। क्यों एतमाद नहीं करते? ये क्यों का जो एक हर्फ है, ये हमेशा हमारे माशरे में रहता है, लेकिन इसका जवाब कहीं नहीं मिलता। कहीं कहीं लोग दे सकते हैं, बहुत पढ़े लिखे लोग, बहुत शोर याफ्ता लोग। मैं सिर्फ इतना कहना चाहूँगी कि अपने बेटियों को आप पर भी दें, लेकिन डंग मारना भी सिखाएं। कैसे सिखाएं? क्योंकि ये दो जो हरूफ हैं वो अलग अलग हैं। अगर आप अपने बेटियों को इनकरेज करना चाहते हैं, आप चाहते हैं कि वो कामयाब बने, आसमान छुएं, तो आप उनको आज़ाद करें। आज़ाद का मतलब ये नहीं कि आप उन्हें इतना आज़ाद करें कि आप फिर एक गलत फहमी, हमारे माशरे में जो मिसकंसेप्शन है वो परवान चढ़े। आज़ादी का मतलब ये है कि जो चाहती हैं आप उन्हें आज़ाद करें कि वो कर सकें। जो ड्रीम है आप उनको हक दें कि वो पूरा करें। यही बेटियों का हक है, यही राइट्स हैं उनके। तो दूसरे अगर हम तरफ देखें कि डंग मारना भी सिखाएं, मतलब ये कि दुनिया की हकीकत उनके सामने रखें कि ये दुनिया कितनी जालिम है, हम डिप्लोमेटिक लोग यहाँ कितने हैं, यहाँ हिपोक्रेट्स कितने हैं। तो इस तरह अगर आप अपनी बेटियों का हक अदा करना चाहते हैं तो आप दुनिया की हकीकत के साथ साथ उनको आसमान छूने का भी हक दें। यही मैसेज परफेक्ट टीवी का है, यही मैसेज मेरा भी है। इजाज़त दीजिए, इंशाअल्लाह अगले प्रोग्राम में ऐसे ही टैलेंट के साथ आपसे मुलाकात होती है। अल्लाह हाफिज़, अल्लाह नेगेबान।